के साथ जय सुपर 4G, दुनिया को बता दो। टॉम हॉक है जो है वो भी बलूचिस्तान से हम लेके आए थे जब क्लिंटन ने अफगानिस्तान पे रॉकेट चलाए थे, मिसाइल गिराए थे। एक साबित मिल गया, उसको हमने अपना आगे लेके आए, उसको उसकी बैक इंजीनियरिंग हुई, उसको हमने बना दिया। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने कौमी राजों से पर्दा उठाना शुरू कर दिया। नवाज शरीफ ने दावा किया, मुल्क को क्रूज मिसाइल हमने दिए। अमेरिका ने मिसाइल अफगानिस्तान में मारे, वो बलूचिस्तान में गिरे। हमने अमेरिकी मिसाइलों को देखकर अपने मिसाइल बना लिए। नवाज शरीफ ने हल्फ उठाया था, बतौर वजीर आजम रियासत के राज नहीं बताएंगे। क्या साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की? And that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration, except as may be required for the due discharge of my duties as Prime Minister. नवाज शरीफ ने कौमी राजों से पर्दा उठाकर गद्दारी की, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए। दिफाई तजियाकार अमजद शोएब कहते हैं, नवाज शरीफ की इस हरकत का उन्हें दुख है। उन्होंने हमेशा ऐसे काम किए जो मुल्क की रुसवाई का बायस बने। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफा बोले, नवाज शरीफ को इल्म ही नहीं, उन्होंने कितनी बड़ी गलती कर दी। नवाज शरीफ ने दुनिया को पाकिस्तान पर चढ़ दौड़ने का मौका दिया। वो मोदी की जबान बोल रहे हैं, शर्मिंदा हैं, वो 3 बार वजीर आजम रहे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज ने कहा, नवाज शरीफ ने ये बात कहकर बड़ी गलती की है, पाकिस्तान वापस लाकर उन पर मुकदमा बनाया जाए। अंग्रेजों की गुलामी से निकलकर आप अपनों की गुलामी में आ गए हैं। हम कोई फ्री सिटीजन तो नहीं है। वो पार्लियामेंट कितनी खुद मुख्तार है, पार्लियामेंट को कोई और चला रहा है। कठपुतली और रबर स्टैम्प पार्लियामेंट बना दिया। सिलेक्टेड वजीर आजम को लाने वालों से हिसाब लेंगे। हम अंग्रेजों की गुलामी से अपनों की गुलामी में आ गए। हमारी पार्लियामेंट खुद मुख्तार नहीं रही, ये कोई और चला रहा है। लोग आकर कहते हैं, आज ये एजेंडा है, ये बिल मंजूर करो। इन चीजों के खिलाफ उठने का फैसला कर चुका। अपने मुल्क में गुलाम बनकर नहीं रह सकता। 2 टोक फैसला है, जिल्लत नहीं इज्जत की जिंदगी गुजारेंगे। लंदन में बैठे नवाज शरीफ का नून लीग के इजलास से वीडियो लिंक पर खिताब। कहा, भाई पर बहुत फख्र है जिसने वफादारी और नजरियाती वाबस्तगी की मिसाल कायम की। शहबाज शरीफ मर्दे मैदान हैं। नवाज शरीफ का बैरून मुल्क जाना निजाम की तस्दीक है। मुल्जिम तो पूरी कौम से खिताब कर रहा है। मुल्जिम जानता है सारे निजाम को शिकस्त दे गया। वहाँ बैठकर पाकिस्तानी निजाम और अवाम पर हंसता होगा। नवाज शरीफ की सजा के खिलाफ अपीलों की समाअत पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रिमार्क्स। कहा, निहायत शर्मिंदगी का मकाम है कि मुल्जिम हुकूमत और अवाम को धोखा देकर गया। आइंदा वफाकी हुकूमत भी ख्याल रखे कैसे किसी को बाहर जाने देना है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू कर दी। जमानत की मंसूखी की दरख्वास्त भी समाअत के लिए मंजूर। नवाज शरीफ तो आप तो बाकायदा सारे सिस्टम को चकमा दे के रवाना हुए हैं। ये जो लोग होते हैं, नवाज शरीफ हैं, इससे पहले अल्ताफ हुसैन है, ये फिर जब बाहर जाते हैं ये उनका एसेट भी बन जाते हैं। नवाज शरीफ हुकूमत और पूरे निजाम को चकमा देकर बाहर गए। वापसी के लिए हुकूमत तमाम कानूनी रास्ते अपनाएगी। बानी एमक्यूएम और नवाज शरीफ लोग बाहर जाकर दूसरों का असासा बन जाते हैं। ऐसे लोगों को फसे पुष्ट सपोर्ट मिलती है। फवाद चौधरी की प्रोग्राम पावर प्ले में गुफ्तगू। कहा, नवाज शरीफ को वापस लाना एक मुश्किल कानूनी मरहला है। वफाकी वजीर मुराद सईद का कहना है, नवाज शरीफ ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे हैं। मफरूर रोजाना की बुनियाद पर इदारों को निशाना बना रहे हैं। पार्लियामेंट की बालादस्ती उनके नजदीक सिर्फ एनआरओ है।
مخدوم امین فہیم کے صاحبزادے جلیلالزماں کو نیب نے کراچی کے قریب سپر ہائی وے سے حراست میں لے لیا۔ مخدوم جلیلالزماں المعروف مخدوم حبیب اللہ تعلقہ حالانکہ ناظم رہ چکے ہیں، طلبی پر پیش نہ ہونے پر حراست میں لیا گیا۔ I still have reservation against the gentleman جو نام میں نے لیا ہے۔ On Zardari صاحب؟ Yes, I still have the reservation. So it's difficult for me to believe in it. ہماری پارٹی کی بالکل یہ پالیسی نہیں ہے۔ آصف زرداری صاحب کے لیے میرے دل میں بڑا احترام ہے۔ آصف زرداری صاحب ہمارے پی ڈی ایم کا حصہ ہیں۔ کیا خواجہ آصف نے پی ڈی ایم اے کے پلیٹ فارم پر اکٹھی ہونے والی پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں دراڑ ڈال دی؟ خواجہ آصف نے ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا، بار بار کہوں گا مجھے آصف زرداری پر یقین نہیں۔ نواز شریف نے خواجہ آصف کا بیان ذاتی قرار دے دیا، کہا آصف زرداری سے متعلق خواجہ آصف کا بیان پارٹی پالیسی نہیں، ان کے لیے میرے دل میں بڑا احترام ہے۔ شہباز گل نے کہا، مضحکہ خیز بات ہے، نواز شریف کہتے ہیں آصف زرداری پر زیادہ یقین ہے۔ جیو کے خلاف میں نے ڈیفینس منسٹری کی طرف سے ریفرنس سائن کر وچ آئی جسٹیفائی۔ اگر مجھے اس پہ اختلاف ہوتا تو مجھے ڈیفینس منسٹر رہنے کا کوئی حق نہیں تھا۔ آئی شوڈ ہیو ریزائن اینڈ ختم۔ لیگی قیادت کے جیو کے حق میں بیانات اپنی جگہ، لیکن خواجہ آصف آج بھی جیو سے متعلق اپنے موقف پر قائم۔ کہتے ہیں حامد میر پر حملے کے بعد بطور وزیر دفاع جیو کے خلاف ریفرنس صحیح تھا، اگر مجھے اختلاف ہوتا تو وزارت چھوڑ کر مستعفی ہو جاتا۔ حامد پر حملے کے بعد جیو نے ملکی اداروں کے خلاف پروپیگنڈا کیا تھا۔ بھارتی فوج کی لائن آف کنٹرول کی پھر خلاف ورزی۔ بھارتی فوج کا جندروٹ سیکٹر پر خودکار اور بھاری توپ خانے کا استعمال، جان بوجھ کر شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ بھارتی فائرنگ سے کٹھار گاؤں کی 65 سالہ خاتون زخمی ہوئی۔ وائس ایڈمرل ایم امجد خان نیازی 6 اکتوبر کو نیول چیف کا عہدہ سنبھالیں گے۔ صدر مملکت نے وزیر اعظم کی تجویز پر تعیناتی کی منظوری دے دی۔ ایڈمرل ظفر محمود عباسی کی جی ایچ کیو میں آرمی چیف سے الوداعی ملاقات۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے شاندار کیریئر پر نیول چیف کی تعریف کی۔ آرمی چیف سے پہلے پی ایم میں لانگ کورس کے ویٹرنز کی ملاقات۔ آئی ایس پی آر کے مطابق جنرل قمر جاوید باجوہ نے سینئر افسروں کے قائدانہ کردار اور قربانیوں کو سراہا۔ ہماری حکومت ڈائیورسٹی کے تحفظ کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ موسمیاتی چیلنج سے نمٹنے کے لیے 10 ارب پودے لگانے کا فیصلہ کیا۔ نیشنل پارکس کی تعداد 39 تک لے گئے۔ وزیر اعظم عمران خان کا ماحولیاتی مسائل پر عالمی سربراہوں سے خطاب، کہا پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثرہ ممالک میں شامل ہے۔ پاکستان کے پاس 12 موسمیاتی زون اور عمودی ڈھلوان موجود ہیں۔ فلورا اور فونا سے تحفظ کے لیے مقامی آبادی کا تعاون حاصل ہے۔ وزیر اعظم نے ڈائیورسٹی سمٹ کے انعقاد پر اقوام متحدہ کا شکریہ بھی ادا کیا۔ کراچی میں کیسز بڑھنا شروع ہو گئے ہیں، مائکرو لاک ڈاؤن کا آغاز کر دیا جائے گا۔ کراچی میں کرونا کیسز کی تعداد میں تشویشناک اضافہ۔ شہر میں 24 گھنٹوں میں کرونا کے 221 مریض سامنے آ گئے۔ کراچی کے متاثرہ علاقوں میں مائکرو لاک ڈاؤن کا فیصلہ۔ منگو پیر یو سی 8 میں مائکرو سمارٹ لاک ڈاؤن ہوگا۔ غیر متعلقہ افراد کا داخلہ ممنوع۔ آمد و رفت میں ماسک لازمی۔ علاقے میں ٹرانسپورٹ، ڈبل سواری، اجتماع پر بھی پابندی۔ صرف راشن کی دکان اور میڈیکل سٹور کھلنے کی اجازت۔ شہر میں کرونا SOPs کی خلاف ورزی پر انتظامیہ ان ایکشن۔ نارتھ ناظم آباد، کلفٹن، بورڈ بیسن، آرام باغ، صدر سمیت کئی علاقوں میں متعدد ریسٹورانٹ، بیکری اور میڈیکل سٹور سیل کر دیے گئے۔ بلوچستان کے مسائل جلد حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ کرونا کی وجہ سے کچھ کام سست ہوا۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس گلزار احمد کہتے ہیں سپریم کورٹ عوام کے بنیادی حقوق کی محافظ ہے۔ ہماری کوششوں سے بہت سے لوگ بازیاب ہوئے۔ عوام کے حقوق غصب نہیں ہونے دیں گے، کسی کو لوگوں کی عزت نفس مجروح نہیں کرنے دیں گے۔
हुकूमत का पेट्रोल की कीमत 15 दिन के लिए बरकरार रखने का फैसला। हाई स्पीड डीजल ₹2.40 फी लीटर सस्ता हो गया। ओगरा ने अक्टूबर के लिए LPG ₹2.87 फी किलो महंगी कर दी। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने की आखिरी तारीख में 2 माह की तौसीह कर दी। माली साल 2019-20 के गोशवारे 8 दिसंबर तक जमा कराए जा सकेंगे। इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने की आखिरी तारीख 30 सितंबर थी। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार आज लाहौर में पंजाब रोजगार मंसूबे का इफ्तिताह करेंगे। रोजगार स्कीम के तहत नौजवान 1 करोड़ रुपए तक का कर्ज आसान शराइत पर हासिल कर सकेंगे। खवातीन के लिए शराइत सूद कम रखी गई है। फैसलाबाद के इलाके पंचपुरी में वाक़ स्पाइसिंग फैक्ट्री में खौफनाक आतिशबाज़ी की आग ने पूरी फैक्ट्री जला डाली। छत भी गिर गए। फायर ब्रिगेड ने कई घंटे की जद्दोजहद के बाद आग पर काबू पाया। आतिशबाज़ी की वजह फौरी तौर पर मालूम न हो सकी। लाहौर हाई कोर्ट में PSL केस। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जिद पर अड़ गया। बाहमी तौर पर मामला हल करने से इनकार। जस्टिस साजिद महमूद शेखी ने कहा कि फरीकैन मामला आपस में हल क्यों नहीं करते। वकील अहमद बिलाल सूफी ने कहा कि फ्रेंचाइजीज इसके लिए तैयार हैं। PCB के वकील ने ये कहकर मीटिंग का इम्कान मुस्तरद कर दिया कि उन्हें हिदायत है केस जारी रखें। मेरे कुछ हेयर ट्रीटमेंट्स का मेरे बालों का हेयर फॉल का प्रॉब्लम है मुझे आजकल बिकॉज ऑफ स्ट्रेस और जो पाकिस्तान के जो हालात हैं, पाकिस्तान के अलावा पूरी दुनिया के जो हालात हैं। पाकिस्तान और दुनिया के हालात का असर। अदाकारा मीरा के बाल झड़ने लगे। कहती हैं दबाव की वजह से बालों का इशू है। मीरा ने कहा पाकिस्तान के लोग पढ़े लिखे नहीं, वो शजरकारी से मुताल्लिक आगाही देंगे। और पाकिस्तान में 1 ग्राम सोने की कीमत 10,049.6 हो गई। 1 मिलीग्राम सोना ₹10.04 का हो गया। मुत्तहिदा अरब अमारात में 1 मिलीग्राम सोना 22 फल्स का हो गया। अस्सलामुअलैकुम, ARY न्यूज के साथ मैं हूँ महनूद नरीम। और मैं हूँ आपके